अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर में नादिया मिर्ज़ा में खुशामदीद। नाज़रीन, पीटीआई को के लिए आगे मज़ीद मुश्किलात जो लोग इस वक्त तज्ज़िया कर रहे हैं वो देख रहे हैं, हालात व वाक़यात बता रहे हैं कि शायद मज़ीद मुश्किलात में इजाफ़ा हो सकता है। और ऐसे में क्या उनको सूट करता है कि वो मज़ीद मज़ाहमत करें या वो मुफ़ाहमाना रवैया अपनाएं। ये बात तो हो रही है जो डेफिनेटली इस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के माबैन या वो और इस वक्त आमने सामने है। बाकी तो सारी चीज़ें इस वक्त फिल वक्त दीगर सियासी जमातें हों, चाहे वो हुकूमत में हो या वो हुकूमत में नहीं हो, वो इर्रेलिवेंट लग रही हैं। लेकिन उसके अलावा यहाँ तो मज़ामत होनी है, मफामत होनी है, और किस तरीके से होनी है और किस किस लेवल पर होनी है। लेकिन जो सूबे खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है वो भी कुछ मुनासिब नहीं है। अली अमीन गंडापुर साहब खैबर पख्तूनख्वा आला हैं और फैसल करीम कुंडी साहब नए गवर्नर हैं खैबर पख्तूनख्वा के, और दोनों का ताल्लुक डीआई खान से है। दोनों एक दूसरे के खिलाफ दोनों इलेक्शन लड़ चुके हैं और फैसल करीम कुंडी साहब इलेक्शन हार गए थे, उसी हल्के से अली अमीन गंडापुर साहब इलेक्शन जीत गए थे। लेकिन उसके बाद एक तरफ अली अमीन गंडापुर साहब पहले इस्लामाबाद पर कब्जे की धमकियाँ लगा रहे थे, तड़ियाँ लगा रहे थे, और फिर उन्होंने गवर्नर हाउस पर भी इसी किस्म की बात की। उसका जवाब फैसल करीम कुंडी साहब की तरफ से भी आया। ये जो अल्फाज की जंग है ये ख़त्म होगी या आगे बढ़ेगी और क्या रंग लेकर आएगी? छोटा सा क्लिप है, जरा ये देखते हैं कि हुआ क्या। हक ना मिला तो हम इस्लामाबाद में इस हुकूमत से इस्लामाबाद में कब्जा करेंगे। अगर वो चढ़ाई करेंगे तो फिर मुझे नहीं लगता कि कानून को इजाजत देगा कि वापस खैबर पा जाएंगे, तो फिर कानून को इजाजत देगा उन्होंने किसी और घर जाना है। पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाया, हम पख्तूनख्वा के गवर्नर हाउस में कब्जा कर लेंगे। हाउस भी हमारा होगा, हाउस भी हमारा होगा। मुझे गवर्नर हाउस का तहफ़्फ़ुज़ करने आता है। अगर वो कल इस पे रिहर्सल करना चाहते तो मैं तैयार उसके साथ करने को तैयार हूँ। इस्लामाबाद में तो हाईवे मिल गया था दौड़ने के लिए, यहाँ पर दौड़ने के लिए जगह भी नहीं मिलेगी। घसीटूंगा इसको सड़क के ऊपर। अपनी जबान को लगाम दे दे और अपने करतूतों के लगाम दे दे। मैं इसरार गंडापुर नहीं हूँ, हमारे जैसे गुंडों से निपटना मुझे आता है। जो जबान इस्तेमाल करोगे उसी जबान में जवाब आएगा। आइंदा जैसे मुंह होगा वैसे थप्पड़ मिलेगा। दोबारा तुमने इस तरह बिलो द पेड़ बात की, तेरा मैं फ्यूल भी बंद कर दूंगा, तेरी गाड़ियां भी मेरी एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट की हैं, तुम्हारी मैं गाड़ियां भी बंद कर दूंगा। सियासी जंग है, तुम एक सियासतदान नहीं रहे हो, तुम फारिग हो चुके हो सियासत से, तुम चले गए हो इस काम से। यू आर नो मोर अ पॉलिटिशियन। बस कट पहनो, शेरवानी पहनो, जाओ हेलो हेलो करो, टाटा करो, अगर इधर से करना चाहते हो। और ऐसा ना हो कि फिर गाड़ी में तेल भी ना हो, फिर गाड़ी भी ना हो और एक गवर्नर हाउस भी ना हो। बहरहाल ये अल्फाज की जंग है और शायद अल्फाज की जंग से बात उससे ज़्यादा पहुंच गई है जिस किस्म की ज़बान इस्तेमाल हो रही है। एक तरफ हाईली कंडेमेबल है ये बात जो कि अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो गवर्नर साहब हैं खैबर पख्तूनख्वा के फैसल करीम कुंडी साहब, उनको भी थोड़ा सा ख्याल और लिहाज करना होगा, क्योंकि वो एक आइनी ओहदे पर फाइज है। और आइनी ओहदा वो होता है जो गवर्नर का कि वो मुकम्मल तौर पर गैर सियासी होता है। तो आइनी ओहदा रखते हुए आप सियासी बयानात देने से गुरेज करें तो बेहतर है। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रऊफ हसन साहब जो कि पीटीआई के स्पोक्स पर्सन है, फॉर्मर स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर। अस्सलाम वालेकुम रऊफ हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। रऊफ हसन साहब, thank you for accepting our invite sir, but issues ये हैं कि जो सारा मामला है वो तो अपनी जगह है, वो हमने पूछना भी है कि अब माफ़ी मांगना अगर नहीं है तो मज़ीद ऑप्शंस क्या हैं। लेकिन उससे पहले ज़रा केपी की सूरत हाल में मुझे आपसे बात करनी है। क्या ये मुनासिब है इस जो सूरत हाल है कि वहाँ के अभी नए गवर्नर लगे हैं और जो हमारे चीफ मिनिस्टर हैं अली अमीन गंडापुर साहब वो उनको धमका रहे हैं और उनको गाड़ियां ले लेंगे, फ्यूल बंद कर देंगे, गवर्नर राज लगा तो कब्जा कर लेंगे, पहले इस्लामाबाद के कब्जे की बातें। सर, एक सियासी शख्सियत आम वर्कर के मुंह से तो ये बातें ठीक हैं, मगर एक चीफ मिनिस्टर ऑफ वन प्रोविंस ये डिसेंट लगती हैं आपकी नज़र में? थैंक यू नादिया। देखिए, ये जो आपके गवर्नर लगे हैं वहाँ, ये इलेक्शन हारे हुए हैं और वो भी अली अमीन साहब के इलाके से। और और इनकी जो पार्टी है जिसको ये रिप्रेजेंट करते हैं वो मैंडेट की चोरी उन्होंने की हुई है। इखलाकी तौर के ऊपर कोई जवाब नहीं बनता कि इस किस्म के शख्स को आप गवर्नर बनाएं एक प्रोविंस का, जहाँ की एक प्रॉपरली मैंडेटेड हुकूमत जो है वो फंक्शन कर रही है। और इखलाकी, आइनी और कानूनी तौर के ऊपर कोई जवाब नहीं बनता कि गवर्नर साहब इस किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करें, जो कि उन्होंने पिछले 2 दिन में जब से वो उनकी अपॉइंटमेंट हुई है उन्होंने इस्तेमाल की है।
अली अमीन गंडापोस ने अपनी कैपेसिटी में एज द चीफ मिनिस्टर इलेक्टेड, जेन्युइनली इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर ऑफ द प्रोविंस, उन्होंने जो बात की है वो बिल्कुल ठीक की है, क्योंकि ये उन्होंने इनिशिएट नहीं किया ये प्रोसेस, ये गवर्नर साहब ने बगैर किसी प्रोवोकेशन के इस प्रोसेस को इनिशिएट किया, नहीं करना चाहिए। मैं कायल हूँ इस चीज़ का कि गवर्नर जो कि वफाक का नुमाइंदा होता है और चीफ मिनिस्टर जो कि वफाक जो कि सूबाई हुकूमत का इलेक्टेड सरबराह होता है, उन दोनों के दरमियान फंक्शनल ताल्लुकात रहने चाहिए और ऐसा कोई मौका नहीं आना चाहिए कि ताल्लुकात जो हैं वो इस नहज तक पहुँचें। लेकिन मेरा ख्याल है कि गवर्नर साहब को चाहिए कि वो ज़रा रीथिंक करें अपनी पॉलिसी को, और जो एक जनरली मैंडेटेड हुकूमत है पूरे पाकिस्तान में, कम से कम उसके बारे में जो ज़ुबान इस्तेमाल करें वो एहतियात से करें। और लेकिन रऊफ हसन साहब, बेस्ट ऑफ माय नॉलेज, आई एम सॉरी टू इंटरप्ट यू आप, बट बेस्ट ऑफ माय नॉलेज ये इनिशिएट जो है वो सीएम साहब ने किया था, अली अमीन गंडापुर साहब ने। जब उन्होंने ये बात की कि मैं कब्जा कर लूँगा और पूरा गवर्नर हाउस में भी कब्जा कर लूँगा, फिर ये हो जाएगा, उससे पहले वो इस्लामाबाद पे कब्जा करने की भी धमकी दे चुके हैं। उसका रिबटल आया था फ्रॉम गवर्नर केपी के। अगर उससे भी पहले उन्होंने कोई स्टेटमेंट दिया हुआ था तो प्लीज़ करेक्ट मी। जब अली अमीन गंडापोस साहब ने ये स्टेटमेंट दिया था अपने यौम तासीस के ऊपर, मैं वहाँ मौजूद था, वो गवर्नर साहब की अपॉइंटमेंट से बहुत पहले था। तो अगर इन्होंने मुर्दे उखेड़ने हैं और उसके बाद बात करनी है तो फिर हम भी बहुत कुछ, और मेरा ख्याल है चीफ मिनिस्टर साहब के पास भी बहुत सारे और इश्यूज हैं जिनके ऊपर वो बात कर सकते हैं। इनको चाहिए था कि वो जब गवर्नर बने थे तो एक नया पेज जो था उसको खोलते और उन कोशिश करते कि जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उनके साथ ताल्लुकात जो है उनको उस्तवार करते एक पॉजिटिव नोट के ऊपर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन्होंने प्रेफर किया कि वो गड़े मुर्दे जो हैं उनको खोदें और वहाँ से बात को शुरू करें। तो मैं बिल्कुल इस पर, मुझे पता है कि रऊफ साहब अगेन बहुत माजरत और विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, जिस दिन उन्होंने गवर्नर का ओथ लिया आई वॉज देयर और मैंने उनका इंटरव्यू किया था, मतलब डॉन न्यूज़ में पहला उनका इंटरव्यू चला था और उन्होंने ये कहा था, ऑन रिकॉर्ड है, मतलब रिकॉर्ड का हिस्सा है, आप भी देख सकते हैं। उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि मेरी कोशिश होगी मैं सूबाई जो हुकूमत है उससे ताल्लुकात बेहतर रखूँ, जो सूबे के मामलात हैं जो टूवर्ड्स वफाक उसको टेकअप करूँ और एक ब्रिज का रोल प्ले करूँ वफाक और सूबाई सतह पर। तो मेरा ख्याल है बहरहाल एनीवेज अच्छी बात नहीं है, जिसकी तरह से भी अगर हो रही है इनिशिएट, तो एक माहौल हमें बेहतर होना चाहिए सूबाई सतह पर। और फिर इस किस्म की धमकियाँ अगर दोनों तरफ से आ रही हैं, अगर कुछ इस पर कुछ ऐड करना चाहते हैं तो यू आर मोर देन वेलकम, फिर आगे बढ़ते हैं। मैं तो सिर्फ ये कहना चाहूँगा नादिया कि देखिए अली अमीन गंडापोस साहब ने आउट ऑफ द वे आके कोशिश की है कि वफाक के साथ एक अच्छे ताल्लुकात जो हैं उनको कायम करें। इस सिलसिले में उन्होंने 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात भी की है और इसके साथ साथ इंटीरियर मिनिस्टर साहब जब पेशावर आए थे तो उनको रिसीव भी किया है, सारा कुछ है। और भी जितने भी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको बड़े एहसन तरीके से निभाने की कोशिश की है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वफाक का रिस्पॉन्स जो है वो भी बहुत डिफिशेंट रहा है। हमारे अभी तक उन्होंने ऑफिसर्स जो थे जिसमें इंस्पेक्टर है वो अभी तक नहीं किया। हमारे जो पैसे हैं वो अभी तक फंसे हुए हैं और वो उनको चाहिए कि रिलीज करें क्योंकि सूबे ने चलना है। तो मैं फील करता हूँ इस तरह अच्छी इंटेंशन है और कोशिश होनी चाहिए कि अच्छे ताल्लुकात जो हैं वर्क रिलेशंस वो कायम रहें। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छे वर्किंग रिलेशनशिप होनी चाहिए, अच्छी बात है। सर अब आ जाते हैं, एक ज़माना था खान साहब ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट। अब जो आप लोगों की ख्वाहिश थी कि मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट से या एस्टैब्लिशमेंट से या फ़ौज से आप लोग मुज़ाकरात करें, अब उनकी बारी है और उन्होंने कह दिया एब्सोल्युटली नॉट। आपके पास ऑप्शंस क्या रह गए? अब हमारे पास ऑप्शंस ये हैं कि हमारे लिए मुज़ाकरात के दरवाजे खुले थे, खुले हैं और खुले रहेंगे। मैंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, उसमें भी मैंने इसको बात को रिएटरेट किया है। इससे पहले भी कुछ 4-5 दिन पहले भी मैंने ये कहा था। क्यों ये कह रहे हैं हम कि ये मुज़ाकरात के दरवाजे खुले रहेंगे और मुज़ाकरात होने चाहिए? इसलिए कि मुज़ाकरात ही इस मुल्क को आगे ले जाने का एक ज़रिया है। अगर आप पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा पॉपुलर लीडर और पाकिस्तान की सबसे बड़ी पोलिटिकल पार्टी के साथ वो सलूक करेंगे जो कि पिछले 2 साल में बिलअमूम और पिछले 1 साल में बिलखुसूस रवा रखा गया है, और उसको आप चाहेंगे कि वो पॉलिटिकल एरिना से बाहर निकल जाए, तो इससे मसाइल क्रिएट हुए हुए। इसलिए हमने ये इनिशिएटिव लिया है कि हम मुज़ाकरात करेंगे उन लोगों से जिनके पास पावर है, क्योंकि हमारी ये कन्विक्शन है कि ये लोग बैठे हुए प्राइम मिनिस्टर हाउस में और चीफ मिनिस्टर हाउस में, ये डमीज हैं, इनकी तनाबें कहीं और हैं और वो इनको ऑपरेट करते हैं। लेकिन वहाँ से मना हो गया ना, लेकिन आप अभी भी बज़िद हैं। उन्होंने क्या नहीं करने भाई? मैं नहीं, ये करेंगे,
ये मेरी कन्विक्शन है कि इनको करना पड़ेगा। अगर पाकिस्तान का केस लड़ना है, अगर पाकिस्तान को आगे ले जाना है, तो इनको मुज़ाकरात करने पड़ेंगे। वही एक क्रेडिबल लीडर है पाकिस्तान का, जिसकी इज्जत की जाती है, जो लोगों के दिलों में बसता है। आप किस तरीके से उसको बाहर निकालेंगे, किस तरीके से उसके साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे? ये मेरी कन्विक्शन है। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों ठीक है, इमरान ठीक है। खान के साथ लेकिन सर मुज़ाकरात। सर दूसरी तरफ जब 9 मई को 1 साल हुआ तो काबीना में एक रिपोर्ट पेश की गई 9 मई के हवाले से, उसमें कहा गया कि जी इमरान खान ही जिम्मेदार है। और अब ये खबरें भी आ रही हैं कि जी इस पे पाबंदी, यानी पीटीआई पे इंदिया दिया जा रहा है कि पीटीआई वैसे जमात इस पर पाबंदी आयद कर दी जाए। तो अगर मामलात इस नहज तक पहुंच गए तो फिर आपके पास क्या ऑप्शंस हैं? देखिए, ये जो कमेटी बनी थी, इसकी क्या हैसियत है? ये एक डिकॉइट हुकूमत ने अपनी पसंदीदा मिनिस्टर्स के ऊपर, ये कंप्राइजिंग जो थी इसके ऊपर ये कमेटी बनाई थी। इसकी कोई हैसियत नहीं है, इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है। इसने जो रिपोर्ट दी है उसकी कोई बेसिस नहीं है और उस रिपोर्ट की कोई वैल्यू नहीं है। सरीहन कंप्लीटली इसको हम मुस्तरद करते हैं। अगर कोई इन्वेस्टिगेशन होगी तो वो होगी एक इंडिपेंडेंट जुडिशल इन्वेस्टिगेशन, जिस कमीशन के कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए हम पूरे 1 साल से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, और वो कमीशन कॉन्स्टिट्यूट नहीं किया जा रहा। क्यों? इसलिए कि दूसरी पार्टी जो है, दूसरी तरफ है, उनके पास छुपाने को बहुत कुछ है, वो छुपाए बगैर रह नहीं सकते, अदरवाइज वो एक्सपोज हो जाएंगे। आज भी मैं इसको रीट्रेट करता हूँ, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने रीट्रेट किया है, बड़ी फोर्सफुली रीट्रेट किया है कि आज भी आपको इंडिपेंडेंट जुडिशल कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करें, ताकि मुहर्रकात की निशानदेही हो सके, मुजरिमीन की निशानदेही हो सके, और फिर 2014 भले 2014 के धरने की भी करनी पड़े। बिल्कुल करें, बिल्कुल करें। और मैंने कहा है साइफर के ऊपर भी इन्वेस्टिगेट करें। मैंने कहा है और बहुत सी चीज़ें मैंने 11-12 गिनवाई हैं। मैंने 71 की ट्रेजेडी के ऊपर भी कहा है कि इन्वेस्टिगेट करें। मैंने कहा है कि वो तमाम रिपोर्ट्स जो हैं, जो कि छुपाई गई हैं पिछले 74-76 सालों में, उनको भी पब्लिक किया जाए, ताकि लोगों को पता चले कि इस मुल्क में होता क्या रहा है, क्या तमाशे होते रहे हैं, किस तरीके से इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर रहा है। हम चाहते हैं कि सब कुछ बाहर निकले, सब कुछ अवाम की डोमेन में आए। उनको पता चलना चाहिए कि क्या होता रहा है इस मुल्क में। अच्छा, अब रऊफ हसन साहब, मामला है कि आप उसकी क्रेडिबिलिटी पे बेशक सवाल उठाएं रिपोर्ट की, मगर उस रिपोर्ट को बुनियाद बनाकर पीटीआई पर पाबंदी लगवाई जा सकती है। इस पर आपके कमेंट आपसे जानना चाह रही हूँ कि अगर मामलात इस नहज पर पहुंच गए तो पीटीआई को पिछले 2 साल से जिस तरीके से ट्रीट किया गया है, वो किसी पाबंदी से कम नहीं है। हम तो वर्चुअली इन्होंने ऑलरेडी हमारे ऊपर पाबंदी लगाई गई है। हमारे पास कोई पॉलिटिकल स्पेस नहीं है। हमारे लोगों को किडनैप किया गया है, हमारे लोगों को टॉर्चर किया गया है, उनकी पॉलिटिकल लॉयल्टीज को फोर्सिबली चेंज करवाया गया है, हमारे लोगों के घरों के ऊपर हमले किए गए हैं, चादर और चारदीवारी का तकद्दस पामाल किया गया है, हमारी बच्चियों को बालों से पकड़ कर खींचा गया है, उनको सड़क के ऊपर ड्रैग किया गया है, उनको इलीगल कैद में रखा गया है। 1 साल से ज़्यादा लोग जो अभी तक कैद में हैं, एक मुकदमे में उनकी बेल होती है, दूसरे में अरेस्ट कर लिया जाता है। बीबी, ये सब कुछ हो रहा है। क्या फ्रीडम है हमारे पास? कोई जलसा जुलूस करने की इजाजत नहीं है, कोई इजाजत हमें नहीं मिलती। तो ये पाबंदी से कोई बेहतर सिचुएशन तो नहीं है, लेकिन जब पाबंदी लगेगी वो इतनी आसानी से उसको नहीं लगा सकते, और खासकर एक ऐसी कमेटी की रिपोर्ट की बेसिस के ऊपर जिसकी अपनी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, जिसमें कि खुद मुजरिमीन उसके मेंबरान थे। तो ये छोड़ दें, इस बातों को छोड़ दें, जब वक्त आएगा तो उसके साथ डील कर लेंगे। चले छोड़ देते हैं सर। अब आप मुझे ये बताएं कि आप एक सियासी जमात है, मतलब क्यों आप खान साहब को कन्विंस नहीं कर सकते कि आप सियासी जमातों के साथ मिलकर, जो आपके इश्यूज हैं, जो रिजर्वेशंस हैं, वो अपनी जगह, कि कम से कम सियासी लोगों के साथ बैठें और बात करें और मामले को आगे लेकर जाएं। छोड़ें इसको कि हमें मिलिट्री से बात करनी है और एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी है। मैं ज़ाती तौर के ऊपर कन्विंस नहीं हूँ कि जी मेरी पार्टी चोरों के साथ बात करे, वो जो मैंडेट चोरों के साथ बात करे। मैं ज़ाती तौर के ऊपर कन्विंस नहीं हूँ कि जो ऐसे लोगों के साथ बैठे जो इस मुल्क को लूटते रहे हैं पिछले 30-35 सालों में। बीबी, तो मैंने खान साहब को क्या कन्विंस करना है? खान साहब का स्टांस बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। हम सबके साथ एंगेज कर रहे हैं। 1 मिनट दीजिए। हम इन 3 पार्टीज के अलावा सबके साथ एंगेज कर रहे हैं। 6 पॉलिटिकल पार्टीज ऑलरेडी एक प्लेटफॉर्म के ऊपर इकट्ठी हो चुकी हुई हैं और इनकी तादाद अनकरीब बढ़ने वाली है। तो आप देखेंगे कि सिर्फ 3 पार्टीज एक बड़ी क्रेडिबल वजह है जिसकी वजह से हम उनके साथ एंगेज नहीं करेंगे। थैंक यू वेरी मच रोहसन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। एंड मुख्तसरन यही कि बहरहाल मामलात इतने सीधे नहीं हैं और मामलात इतने आसान भी नहीं हैं। जो ये हम सोचे बैठे थे कि शायद थोड़ी हालात और वाक़यात, और ख़ासतौर पे 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद और अवाम के एक मैंडेट के बाद हालात कुछ बेहतर होंगे, लेकिन ऐसा अनफॉर्चुनेटली नहीं हुआ। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं।
खुर्रम दस्तगीर साहब PMLN के सीनियर रहनुमा, उनसे ज़रा गुफ्तगू करेंगे कि PMLN वो जमात है जिसने ये सब कुछ भुगता हुआ है, आज वो जो अब भुगत रहे हैं उनके बारे में क्या नज़रिया रखती है। ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। जनाज़े प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और बहरहाल PMLN की हुकूमत है, काबीना में तो वही है, वो अलग बात है, इत्तेहादी दीगर जमातें हैं, लेकिन जो हुकूमत में होती है उस पर ही लाजिम अमूमी तौर पर होता है कि वो मुल्क के सियासी इस्तेहकाम के लिए, माशी इस्तेहकाम के लिए थोड़ी सी स्पेस दूसरों को भी दे, थोड़ा सा रूम भी दे, और प्लस ये कि माहौल भी ऐसा बनाए। लेकिन दूसरी तरफ दो चीज़ें साथ साथ चलती हुई नज़र आ रही हैं। एक तरफ ये बात भी की जा रही है कि जी PTI से हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और हमारे लिए हम उनके लिए मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हुए हैं, लेकिन दूसरी तरफ 9 मई की जो रिपोर्ट पेश की गई काबीना में और उसके बाद ये भी अंदिया दिया गया या कहीं से बातें आ रही हैं कि शायद PTI पर पाबंदी लगा दी जाए। अगर कि ऐसा हो जाता है, मुल्क की बहरहाल सबसे बड़ी जमात, तो फिर क्या मुल्क में सियासी इस्तेहकाम एक ख्वाब रह जाएगा या कुछ और भी हुकूमत सोचे बैठी है। खुर्रम दस्तगीर साहब, सेंट्रल वाइस प्रेसिडेंट PMLN, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर, हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम दस्तगीर साहब। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया आपने मुझे मदऊ किया। खुर्रम दस्तगीर साहब, थैंक्स फॉर योर टाइम सर। सर, दो चीज़ें एक साथ कैसे चल सकती हैं? एक तरफ हुकूमत कह रही है, राना सनाउल्लाह साहब की अगर मैं बात को कोट कर लूँ, कि मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं, हम आजीवीन के साथ तैयार हैं, लेकिन दूसरी तरफ दूसरी जगह इंटरव्यू में आते हैं कि जी हालात ऐसे हैं और साबित हो गया कि 9 मई इमरान खान ने किया है तो जमात पे पाबंदी लग सकती है। ये दो बयानिए एक साथ कैसे चल सकते हैं? ये रिपोर्ट जो है ये निगरान हुकूमत ने तैयार की थी। इस हद तक तो 9 मई की प्रोसिक्यूशन होगी कि जो लोग उसके मंसूबा साज, सहूलतकार और जिम्मेदार थे उनको सजाएं मिलेंगी, वो कोई भी हों। लेकिन जो लोग उसमें शामिल नहीं थे उनको इंशाल्लाह बहुत जल्द रिहा कर दिया जाएगा। और दूसरी बात यह है कि बतौर जमात जो बैन करने का मामला है, जब हमारी वफाकी हुकूमत पहले भी थी, आज भी है, तब वफाकी हुकूमत के पास सिर्फ ये इस्तेकाक है कि वो सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दे कि किसी जमात को जो है वो बैन किया जाए। हमने ऐसा कोई काम नहीं किया था। PTI ने तहरीक लब्बैक के खिलाफ एक एप्लीकेशन फाइल की थी, लेकिन हमने ना पहले ऐसा काम किया था, ना अब हम करने जा रहे हैं। हम समझते हैं कि मुल्क में जमहूरियत है और जमहूरियत को आगे लेकर चलना है। और जो बात मुज़ाकरात की है, मुज़ाकरात होने हैं पार्लियामान में, अवाम के मसाइल पर, कानून साजी पर, मुल्क को आगे लेकर चलने पर, वफाकियत पर। किसी एक शख्स की रिहाई के लिए सौदेबाजी नहीं होगी, अवाम के लिए मुज़ाकरात होंगे। ठीक है, लेकिन मुज़ाकरात का फिर कुछ TORs होते हैं ना, उनका कहना यह है कि हम किस बात पे मुज़ाकरात करें, आपके पास वो पावर्स ही नहीं है। वो कहते हैं ना आप इमरान खान को रिहा कर सकते हैं, ना आप उनको कोई रिलीफ दे सकते हैं, और जाहिर सी बात है इस वक्त हालात जिस नहज पर पहुंच गए। प्लस दूसरी तरफ वो कहते हैं कि आपने तो हमारा मैंडेट चोरी किया है, क्या आप हमें हमारा मैंडेट वापस करेंगे? देखिए, अब 3 महीने हो गए हैं इंतखाबात को हुए आज तक वो अपने धांधली के इल्जाम की तस्दीक में पाकिस्तान की किसी मोतबर अदालत में मोतबर सबूत का एक टुकड़ा भी पेश नहीं कर पाए। अभी तक उनके सारे सबूत प्रेस कॉन्फ्रेंसों में कागज लहराने तक महदूद हैं। और ये वही तरीका है जो उन्होंने 2013 में भी इख्तियार किया था। उस वक्त भी कहते थे फॉर्म 14 हुआ करता था, फॉर्म 14, जो कहते थे हमारे पास वैगने भर भर के सबूत हैं। और वो वैगने जब सुप्रीम कोर्ट गई, जब उनकी तफ्तीश हुई, तो वो रद्दी साबित हुई। तो लिहाजा ये जो सोचना कि ये तहरीक इंसाफ जो है अपना ये वाला बयानिया खामोश हो जाएगी, असल इशू ये है कि वो अब पार्लियामान में मौजूद हैं, अवाम की नुमाइंदगी का फर्ज है उनके कांधों पर। तो लिहाजा वो अवाम की बेहतरी के लिए हमारे साथ मुज़ाकरात करें, इवन इंतखाबात की बेहतरी के लिए। अगर वो समझते हैं कि इलेक्शन एक्ट 2017 जिसमें पहले वो शामिल भी हुए थे 2017 में जब वो पास हुआ, अगर वो समझते हैं कि उसके अंदर तरमीम करनी है, उस पर हम हर वक्त बात करने के लिए तैयार हैं। अगर वो समझते हैं खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी जो उठी है उसका तरीकेकार वज़ा करने के लिए मुज़ाकरात करने हम हर वक्त तैयार हैं। महंगाई कम करने के लिए, रोजगार पैदा करने के लिए मुज़ाकरात करने हम हर वक्त तैयार हैं। तो लिहाजा अवाम के मसाइल हल करने के लिए हम हर वक्त मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। फिर दोहरा देता हूं, एक शख्स के लिए सौदेबाजी नहीं होगी।
بالکل ٹھیک ہے، لیکن سر عوام سے مذاکرات تو اپوزیشن کو نہیں کرنے نا، عوام کے لیے کیا مذاکرات آپ کو اپوزیشن کے ساتھ کرنے؟ جو کرنا ہے حکومت نے طے کرنا ہے، حکومت کی اتحادی جماعتوں کے ساتھ اپنے مشورے کرنے ہیں اور اپنی پالیسیز اپنی بنانی ہے عوام کو ریلیف دینے کے لیے، تو پھر رہ کیا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات ہو؟ وہ تو کہتے ہیں کہ جو ہمارے وہ لوگ جو بے گناہ پکڑے گئے ہیں ان کو کم از کم رہا کرے، خان صاحب کہتے ہیں میں اپنی رہائی کی تو بات ہی نہیں کرتا۔ جی تو میں اس حد تک بالکل متفق ہوں کہ حکومت جو ہے وہ از خود آنے والے مہینوں اور ہفتوں میں ان سب جو انڈر ٹرائل لوگ ہیں ان کے ٹرائلز کو تیز کرے، ان کی پروسیکیوشن اور استغاثے کو متحرک کرے، تاکہ جو قصوروار ہیں اور جو رپورٹ میں جن کے نام بھی اب لکھے ہوئے باقاعدہ طور پر صریحاً صاف سامنے آ گئے سب لوگوں کے، ان میں سے کچھ لوگ اب قومی اسمبلی کے اور مختلف صوبائی اسمبلیوں کے رکن بھی بن چکے ہیں یا اب وہ دوبارہ روپوش سے منظر عام پر آ چکے ہیں، تو لہٰذا ان کو پروسیکیوٹ کر کے اگر وہ ذمہ وار ہیں ان کو سزا دیں، اور جن کو جو ذمہ دار نہیں ہے یہ بہت بڑا ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر ہوگا، ان سب کو رہا کریں۔ تو جتنی جلدی یہ رہائی ہوگی وہ ملک کے لیے بہتر ہے، کیونکہ قانون تو یہی کہتا ہے کہ جس کے خلاف ثبوت نہ ہو اس کو حراست میں نہیں رہنا چاہیے۔ اچھا بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا سر مختصراً آپ سے جاننا یہ چاہوں گی کہ اب پی ایم ایل این کا جو ایک ممکنہ بیانیہ تھا، یہ جو پارٹی کی صدارت تھی جو کہ میاں نواز شریف صاحب کے پاس واپس آنی تھی، وہ 11 مئی کا اجلاس آگے 28 مئی تک پوسٹ پون ہو گیا۔ کیا معاملات کچھ ابھی ایسے ہیں جو طے نہیں ہوئے اور طے ہونا باقی ہیں بیانیے کے حوالے سے؟ جی نہیں، بیانیہ تو میاں نواز شریف لے کر چلیں گے، اور بیانیہ ایک ہی ہے جی۔ بیانیہ آئین پاکستان کے ابتدائیہ میں پہلے صفحے پر درج ہے کہ پاکستان کی جو ریاست ہے اس کا اقتدار اعلیٰ اللہ تعالیٰ کے بعد منتخب نمائندوں کے ہاتھ میں ہوگا۔ یہ بیانیہ ہے، یہ ایک منزل ہے جو ابھی دور ہے، ہمیں اس تک پہنچنا ہے، لیکن اس تک پہنچنے کے لیے بھی ملک کے اندر جو معاشی اور سیاسی استحکام لے کر آنا ہے، وہ وفاق میں جو مسلم لیگ نون کی مخلوط حکومت ہے اور پنجاب میں خاص طور پہ مریم نواز صاحبہ اس وقت موجود ہیں، وہ پوری کوشش کر رہی ہیں کہ پنجاب کے عوام کو ڈیلیور کیا جائے، اور دوسرے صوبوں سے بجائے یہ کہ بڑکوں کا مقابلہ ہو یا تشدد کی دھمکیوں کا مقابلہ ہو، عوام کی خدمت کا مقابلہ ہو، تو وہ ہم اس کے لیے ہم ہمہ وقت تیار ہیں، اور یہی آگے بڑھنے کا طریقہ یہی ہے کہ ہم اس وقت پاکستان کو معاشی جو اس وقت کساد بازاری کا شکار ہے، بے روزگاری کا شکار ہے، اس سے باہر نکال کر جب انشاءاللہ پاکستان کے حالات اگلے 1.5 سے 2 سال میں آج کے مقابلے میں بہت بہتر ہوں گے۔ آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے، آٹے کی قیمت کم ہے، پیاز کی قیمت کم ہو رہی ہے، ٹماٹر کی قیمت کم ہو رہی ہے۔ جو لوگ کہتے تھے کہ جی یہ دیکھیں عوام کی جو انٹرسٹ کی چیزیں ہیں ان کی قیمتیں نہیں گھٹتی، ان کی قیمتیں گھٹ رہی ہیں۔ اب اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ ہر روز نئے ریکارڈ قائم کر رہی ہے، پاکستان کے فورن ایکسچینج ریزرو جو ہے وہ $15 بلین کراس ہو گئے، اور قوم کو مبارک ہو کہ پاکستان کی ہاکی ٹیم 13 سال بعد اذلان شاہ کپ کے فائنل میں پہنچی ہے، اور اس نے آج بہت زبردست پرفارم کیا ہے۔ میری ان کے لیے خراج تحسین ہے، اور ان کو پوری قوم کو مبارکباد ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تھینک یو ویری مچ خرم دستگیر صاحب آپ کے ٹائم کا، اور بات وہی ہے کہ جو اپوزیشن جب یہ کہتی ہے پی ٹی آئی کہ جی حکومت کے ساتھ ہم مذاکرات اس لیے نہیں کرتے کہ ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اور دوسری طرف حکومت اگر یہ کہتی ہے کہ اگر آپ کو مذاکرات کرنے ہیں تو آئیں جی عوام کے لیے مذاکرات کر لیتے ہیں، عوام کے ریلیف کے لیے مذاکرات کر لیتے ہیں، تو پھر جو معاملہ اصل جو پی ٹی آئی کا ہے جس کو NRO 2 کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، وہ معاملات تو پھر وہیں ہوگا جہاں ان کی خواہش ہے، وہیں سے ان کو کچھ ریلیف مل سکے یا نہیں مل سکے، لیکن وہاں سے ایبسولوٹلی ناٹ کہہ دیا گیا ہے۔ بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے۔ محمد مالک صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے بھی تجزیہ لیں گے کہ آخر یہ معاملات اس نہج پر پہنچے کیسے اور اب آگے بڑھیں گے کیسے۔ چنانچہ پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ 2 سال سے زائد کا اس وقت عرصہ شاید گزر ہی چکا ہے تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں، جب پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہوئی، اور اس کے بعد سے اب تک ملک میں سیاسی استحکام نہیں آیا، اور سیاسی استحکام نہیں آیا تو ڈیفینیٹلی معاشی استحکام مسائل کا شکار ہوتا ہے۔ الیکشن کے بعد یعنی 8 فروری کے مینڈیٹ کے بعد ایک امید جاگی تھی کہ شاید حالات میں کچھ بہتری ہوگی، لیکن پچھلے دنوں کی جو ایکٹیویٹیز 9 مئی کو 1 سال مکمل ہونے کے بعد
جو نظر آئی ہیں، اور دونوں طرف سے جو جس قسم کے سٹیٹمنٹس اور بیان، اور خاص طور پہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد، تو اب یہ والی جو ایک امید تھی وہ دم توڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لیکن دوسری طرف پی ٹی آئی کے پاس اب آپشنز کیا رہ جاتے ہیں اس صورت میں جب پی ٹی آئی بارہا یہی بات کر رہی ہے، اور ابھی بھی اب جب ہم نے رؤوف اسد صاحب سے بات کی کہ ہم نے چوروں سے ہاتھ نہیں ملانا، ڈاکوں سے ہاتھ نہیں ملانا، سیاسی جماعتوں سے ہاتھ نہیں ملانا، اینڈ وی آر ویری مچ کنونسڈ، اور ابھی بھی ہم کوشش میں رہیں گے کہ انہی سے ہمارا رابطہ اور وہاں سے ایبسولوٹلی ناٹ ہو چکا ہے. اب یہ معاملات آگے کس نہج تک جا سکتے ہیں، کیا آپشنز رہ گئے ہیں، اس پہ ذرا بات کریں گے، کیونکہ دوسری طرح پارٹی پر بین لگانے کی خبریں بھی آنی شروع ہو گئی ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے محمد مالک صاحب، سینئر اینالسٹ ہیں، سینئر جرنلسٹ. السلام علیکم محمد مالک صاحب. السلام علیکم جی. مالک صاحب، کیا یہ جو میں بات کر رہی تھی کہ امید تھی کہ شاید 8 فروری کے بعد حالات میں کچھ نرمی آئے، رویوں میں کچھ لچک پیدا ہو، لیکن اس کی مکمل طور پر نفی ہو گئی جب ہم نے وہ پریسر دیکھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی، جس میں واضح طور پر یہ بھی کہہ دیا کہ ان کو تو ووٹ ہی اتنے % ملا اور انتشاری ٹولہ اور بلا بلا. اب کس طرف آپ حالات آگے جاتے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، آپ نے کہا کہ 8 فروری کے بعد ہمارا خیال تھا کہ حالات بہتری ہوگی، لیکن وہ 8 فروری تھی نا جو 9 اور 10 کو ہوا، اس کے بعد تو حالات نارمل نہیں ہونے تھے. دیکھیں، میں تو اپنے شوز پہ بھی نادیہ کہتا رہا ہوں کہ مجھے بالکل کوئی پارلیز نہیں ہو رہے تھے، کوئی بیہائنڈ دا ڈور ملاقاتیں نہیں ہو رہی تھی. بہت چینلز پہ چل رہا تھا جی 3 بندے ملے، 2 ملے، یہ پیغام رسانی. بات بڑی سمپل ہے. دیکھیے، آپ جب ڈائلاگ کرتے ہیں تو ہوتا ہے کہ دونوں سائڈز کے لیے کچھ اس پہ ہو. جو سچویشن اس وقت کھڑی ہوئی ہے، ایک ریالٹی ہے کہ ایمنس پاپولیرٹی ہے عمران خان کی. یہ ایک ریالٹی ہے کہ 8 فروری کو ہاتھ ہوا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ. آپ اس پہ بحث کر سکتے ہیں کس حد تک نہیں، لیکن میسو ہاتھ تو ہو گیا 9 تاریخ کو جو فارم 45 اور 47 کا ڈرامہ ہوا. اب سین یہ ہے کہ جو پولیٹیکل ریالٹی یہ ہے کہ اس وقت پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این یہ عمران خان کا پاپولیرٹی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. If Imran Khan were to come out of jail tomorrow, تو مصیبت پڑ جائے گی ان سب کو. اب نیگوسیشنز ہوں گی تو کس بیسس پہ ہوں گی؟ عمران خان کا ہے کہ جی یہ الیکشن ہی میرا ٹوٹل چوری ہے، میری سیٹیں یہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ان کو کیا آفر کر سکتے ہیں کہ ہم آپ کو سیٹس دے دیں گے؟ obviously نہیں کر سکتے. کیا یہ بھی افورڈ کرتے ہیں کہ عمران خان کی ٹیم بیٹھے ان کے ساتھ اور وہ کہے کہ چلیں آپ عمران میاں صاحب کا، بڑے میاں صاحب کا، شہباز صاحب کا، مریم نواز کا اور 10 بڑے حلقے کھول دیں؟ وہ بھی نہیں ہوگا. کیا اسٹیبلشمنٹ افورڈ کرتی ہے کہ عمران خان اس وقت باہر آئیں؟ نہیں آئیں. تو جب عمران خان کا باہر آنا اسٹیبلشمنٹ سپورٹ نہیں کرتی، ان کے حق میں نہیں ہے، پیپلز پارٹی کے حق میں نہیں ہے، پی ایم ایل این کے حق میں نہیں ہے، تو پھر بیہائنڈ سیکرٹ ڈورز کیا گفتگو ہوگی؟ آپ دے کیا سکتے ہیں؟ عمران کو منیمم کیا چاہیے؟ بالکل صحیح بات ہے، ان کو اپنی آزادی چاہیے. پاپولیرٹی آپ ان کی عزت آسمان کو چھو رہی ہے. گورنمنٹ ان کے پاس کے پی کی ہے جو پہلے بھی ان کا سٹیٹس کو تھا. سو ہی ہیز پاور، لمیٹڈ پاور ایٹ لیسٹ ان ون، اور وہ موسٹ ریسٹرکٹیو پروونس ہے، بڑی اسٹرانگ پاور ہے. سو کوئی بھی ان کے پاس ہے، پاپولیرٹی ان کے پاس ہے. ان کو چاہیے آزادی. آزادی ان سب کے پاور ایکویشن کو خراب کرتی ہے، اس لیے نہیں ہوگا. پی ٹی آئی اسٹرینتھ کہاں سے لے رہی ہے؟ پی ٹی آئی اسٹرینتھ لے رہی ہے، ان کو یہ لگ رہا ہے کہ جو سپیریئر جوڈیشری کا پش بیک آ رہا ہے اگینسٹ ایگزیکٹو اینڈ اسٹیبلشمنٹ، اس کے بینیفیشری وہ بنتے ہیں. اور کل تک جو بات ہو رہی تھی کہ جی کم از کم 1.5 سال ابھی خان صاحب کو اندر رکھ لیں گے، دیکھو آپ ایک کیس اور رہتا ہے، ابھی پہلے کی اپیلز کے فیصلے نہیں ہوئے، پھر آپ جا رہے ہیں کہ 180 ملین پاؤنڈز والا، اس میں بھی سزا ہو جائے گی، 6-8 مہینے اس میں نکل جائیں گے. لیکن جو جوڈیشری کا پش بیک آ رہا ہے بارنگ چیف جسٹس صاحب، جو باقی ہم موڈ دیکھ رہے ہیں، آئی تھنک اس سے بہت زیادہ اسٹرینتھن فیل کر رہی ہے پی ٹی آئی. اور ان کا خیال ہے کہ ہمیں جوڈیشل ریپریو مل جائے گا. وہ بھی ویسے پاکستان میں اتنا آسان نہیں ہے. ناظرین، مختصر سا بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید. مالک صاحب، اس کو ذرا آگے بڑھاتے ہیں. میں صرف آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں، جو آپ اسٹرینتھ فیل آپ دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ اسٹرینتھ مل رہی ہے پی ٹی آئی کو بیکاز آف جوڈیشری پریشر اینڈ ایوری تھنگ وچ ججز کا خط، اور پھر جو ریمارکس ہم دیکھ رہے ہیں کچھ ججز کے بھی تقاریر، تو کیا یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس تھی، جو پریسر تھی،
ایک طرف تو پی ٹی آئی کے لیے تو جلے جو ہے سو ہے، لیکن اس کے زیادہ اگریسو ہونے کا مقصد یا تھوڑا سٹبن زیادہ ہونے کا مقصد یہ بھی ایک تھا کہ جوڈیشری سے ان کو ایک سپورٹ مل رہی تھی یا اسٹرینتھ مل رہی ہے، تو اس پہ بھی ذرا غصے میں؟ نہیں بالکل، دیکھیے 2-3 چیزیں اس فیصلے میں بڑی امپورٹنٹ تھیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ یہ امپریشن کو کلیئرلی ختم کر دیں، اور اس پہ آئسنگ آن دا کیک ہو گئی جب آرمی چیف نے لاہور میں بات کی اور وہ ڈیجیٹل ٹیررزم اور ساری باتیں شروع ہو گئیں اور ان کا بالکل نہیں کوئی بات چیت ہو سکتی. انہوں نے 2 میسج دیے بڑے کلیئرلی. ایک تو یہ کہ اگر تو کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ کوئی بات چیت چل رہی ہے تو اس حوصلے کے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ چلنا ہے، تو یہ سوچ کے پی ٹی آئی کے ساتھ چلے کہ اس کے کانسیکوینسز ہوں گے. دیر از ایبسولوٹلی نو ڈائلاگ. ہمارے نزدیک یہ شرپسند ہے، ہمارے نزدیک فتنہ ہے، تو اس لیے جب آپ فتنے کے ساتھ جڑیں گے تو یہ سوچ لیجئے کہ آپ ہمارے خلاف کھڑے ہوں گے. یہ انہوں نے ایبسولوٹ پولیٹیکل فورسز کو میسج دے دیا. دوسرا میسج انہوں نے جوڈیشری کو بھی دیا کہ آپ نہیں فیصلے کر رہے، یہ نہیں کر رہے. جوڈیشری سے مجھے ایک گلہ مجھے بھی ہے نادیہ، وہ ہے سپریم کورٹ سے. دیکھیں پورا ملک سولی پہ چڑھا ہوا ہے مئی 9 والے ایشو پہ. فوج چاہتی ہے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوں، پی ٹی آئی والے چاہتے ہیں کہ سول کورٹس میں ٹرائل ہوں. لیکن اس بات پہ تو اگریمنٹ ہے نا کہ ٹرائلز ہوں، جو گناہ گار ہیں ان کو سزا ملے، جو بے گناہ بری ہو جائیں. سپریم کورٹ مجھے آپ بتا دو 1 سال ہو گیا کیا کر رہی ہے؟ کیوں فیصلہ لٹکا کے بیٹھے ہوئے چیف جسٹس صاحب؟ ایک فیصلہ بینچ کر دیتا ہے، وہ بھی عجیب فیصلہ تھا کہ جی آپ مقدمات چلا لیں، فیصلے اناؤنس نہ کریں. کیا مئی 9 کو چیف جسٹس یا وہ 3 ججز کمیٹی پاکستان میں نہیں تھی؟ کیا نہیں دیکھا انہوں نے 9 میں کو کیا ہوا پورے ملک میں، کتنا ڈیوائیڈڈ ہے؟ ویسے ہم روزانہ بیٹھ کے پورے دن کی ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہوتے ہیں، لائیو ٹرانسمیشن جو یہ کورٹ ڈرامہ چل رہا ہوتا ہے. اور بھائی پرائرٹائز یہ کریں جس چیز پہ فوج کا اور پی ٹی آئی کا ایک پھڈا عمران خان اور ان کا چھوڑ دیں جو پرسنالٹی کلیش ہے. ایک پھڈا کیا کہ جی مئی 9 جب تک مئی 9 ہیز ٹو بی سیٹلڈ، یہ بہت بڑی ریڈ لائن تھی. بڑا ملک ڈیوائیڈ ہوا ہوا مئی 9 میں. کورٹ کو چاہیے مئی 9 کو اب چیپٹر کلوز کرنے میں مدد کرے، بند کرے، فیصلہ کر دے جو فیصلہ کرنا ہے، یا ملٹری کورٹس میں چلائیں یا سویلین میں چلائیں، تاکہ جس نے اپیلیں کرنی ہے کرے، جو اس سے نہ ہوتا ہے. بٹ ایٹ لیسٹ وی نیڈ ٹو موو فارورڈ. ہو کیا رہا ہے کہ اسٹیل میٹ کورٹ روم کا ہے، لیکن جو پولیٹیکل وونڈ ہے اس میں فیسٹرنگ ہو رہی ہے، پس پولیٹیکل زخم میں پڑ رہی ہے، اور یہ اور بڑا بن رہا ہے. مجھے آپ بتائیں 9 مئی کو لگتا تھا یہ ایک پاکستان ہے، پاکستان 2 حصوں میں بٹا ہوا تھا. ایک لگتا تھا کہ جو اس سائڈ پہ کھڑے ہیں وہ پیٹریوٹس ہیں، جو دوسری سائڈ پہ کھڑے ہیں وہ سارے غدار ہیں. یار سارے غدار نہیں ہیں، نہ ہی سارے پیٹریوٹس ہیں. خدا کا واسطہ ہے یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں؟ آپ دیکھیں آج کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، آزاد کشمیر میں. اس آزاد کشمیر کی جو یہ چل رہی ہے ساری ایجیٹیشن، اس کو آپ جا کے ذرا انڈین میڈیا میں دیکھیں. آپ کو لگتا ہے کہ جو مقبوضہ کشمیر ہے، انڈین آکوپائڈ کشمیر، وہ جنت کا ٹکڑا ہے، اور ہم یہاں پہ پتہ نہیں کیا ظلم و بربریت، اور وہاں انڈین میڈیا میں تو وہ جی ریپ بھی شروع ہو گیا، سب کچھ شروع ہو گیا. ایشو یہ نہیں ہے ہماری کشمیر پہ ایک مورل وہی جو باتیں جو ہم آکوپائڈ کشمیر کے حوالے سے کرتے تھے. سر مالک صاحب ابھی آپ نے بڑی امپورٹنٹ وہ بات جو جی ہاں تو ابھی آپ نے بات کی پرسنالٹی کلیش کے حوالے سے. سر ابھی آپ نے بات کی پرسنالٹی کلیش کی بات کی ود ان پی ٹی آئی اینڈ اسٹیبلشمنٹ. سر اتنی ایکسٹریم پوزیشن جو لے لی ہے، خاص طور پہ اگر میں اسٹیبلشمنٹ کی بات کروں، بون آف کنٹینشن ہے کیا؟ اصل مسئلہ ہے کیا؟ دیکھیں ایک وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل when we discuss this. میں نہیں چاہتا کہ آپ یا میں غلط سمجھے جائیں. پرسنالٹیز ہمیشہ انڈیویجولز میٹر کرتے ہیں. سیاست کا انداز آپ کی پرسنالٹی کے سٹائل پہ ہوتا ہے. ہوا یہ کہ جب خان صاحب آئے، خان صاحب کی اور آرمی چیف کی ایک ہسٹری تو تھی نا، یہ ان کے ڈی جی آئی تھے، انہوں نے ان کو ہٹایا، پھر کہا جاتا ہے کہ جی مخالفت بھی کی لگنے کی واٹ ایور. سو انسان ہوتا ہے. پھر خان صاحب نے جن کے خلاف ریفرنس پیش کیا چیف جسٹس آف پاکستان، وہی چیف جسٹس آف پاکستان بن گئے، اس وقت تو نہیں تھے. اب 3 پرسنز ایسے ہیں کی پوزیشنز میں جن کی سب کی آپس میں ہسٹری ہے. اس لیے کوئی بھی چیز جب ہمیں نظر آتی ہے تو زیادہ ایگزیجریٹ ہو کے نظر آتی ہے، زیادہ پروناؤنس ہو کے نظر آتی ہے. پھر ایک طبیعت بھی ہوتی ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ پالیٹکس میں آپ پرسنالٹی کے سٹائل کو نہیں، ہر چیز اسلام کے خلاف صہیونیت کی سازش نہیں ہوتی، انسانوں کی اپنی ایک عادت ہوتی ہے. عمران خان
انٹرنسکلی ایک ایگریسو آدمی ہیں اور فرنٹ پیس بولر والا ان کا مزاج ہے, وہ ہر چیز فرنٹ فٹ پہ نکل کے کھیلتے ہیں. آرمی چیف کے بارے میں پرسیپشن یہ ہے کہ از اے ویری ویری اسٹرانگ ولڈ مین آلسو. جب اسٹرانگ پرسنالٹیز اگر بڑائی کا مظاہرہ کریں گے تو بڑی جلدی رپروشما ہو جائے گا, اور اگر اپنی اپنی اسکن کے اندر رہیں گے تو کانفرنٹیشن بڑھے گی. دیکھیں میں بار بار کہتا ہوں, اس ملک میں اگر آگے چلنا ہے تو عمران خان کو بھی اور جنرل آصم کو بھی اپنی پرسنل جو ان کا اسٹائل آف پرسنالٹی ہے اس سے نکل کے فیصلے کرنے ہوں گے اپنی نیچر کے خلاف. دونوں کو روم دینا پڑے گا ایک دوسرے کو. یہ حقیقت ہے کہ رائٹ ناؤ دا ایشو از بٹوین اسٹیبلشمنٹ اینڈ عمران خان. پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این وغیرہ یہ تو بوجھ اٹھا ہی نہیں سکتے. یہ تو ان کو پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو اندر رکھ سکتی ہے یا باہر نکال سکتی ہے. اور دیکھیے اب اس چیز کو سوچیں, کل اگر یہ جوڈیشل ریپریو مل جاتا ہے عمران خان صاحب کو, وہ باہر نکلتے ہیں, ان کا تو پورا پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہوگا بھائی. کین یو امیجن اگر کل اڈیالہ سے عمران خان نکلتے ہیں, ان کو اسلام آباد یا پنڈی پہنچنے میں کتنے گھنٹے لگیں گے؟ اسٹریٹس ول بی پیکڈ. کیا ہوگا اس ملک میں؟ کہاں بات چیت چلے گی؟ یہ چیزیں بڑی ہی کانفرنٹیشن کی جا رہی ہیں. مزاج غصے کا بہت بڑھ گیا اس ملک میں. کشمیر میں آپ دیکھیں جو لیڈرز ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے, چاہے پیپلز پارٹی ہے, مسلم لیگ ہے, کوئی سن ہی نہیں رہا لڑکاؤں کی بات. آپ سوشل میڈیا پہ جا کے ویڈیوز دیکھیں, دماغ حیران ہو جاتا ہے. ہم نہیں دکھا سکتے وہ ویڈیوز ہم مین اسٹریم میڈیا میں, لیکن دنیا دیکھ رہی ہے. مجھے تو یقین نہیں آ رہا پچھلے 72 گھنٹے سے کہ آئی ایم واچنگ آزاد کشمیر, اور یہ ہمارا بڑا ریگولیٹڈ کنٹرولڈ ایریا ہے. وہاں بھی یوتھ بالکل خود اپنی طرف چلے گئی ہے. یہاں بھی پاکستان کے اندر بھی ایک غصے کا ماحول بن گیا. اب اگر اتنا غصہ قوم میں ہر جگہ نکل رہا ہے اور لیڈران نے بھی غصہ کرنا ہے, تو بھائی پھر ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. آئی تھنک وی آر ایٹ اے ویری ویری ڈینجرس اسٹیج, بالکل صحیح بات ہے. ہمیں سیریسلی دیکھنا سمجھنے کی ہوگا. دونوں طرف ضرورت ہے, اور بڑی آپ نے بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ محمد مالک صاحب. اور بات وہ یہی کر رہے ہیں کہ اسٹرانگ پرسنالٹیز ہیں اور دونوں کو وقت کی ضرورت ہے کہ ایک دوسرے کو روم دینے کی ضرورت ہے. پروگرام سے دیجیے نادر مرزا کو اجازت. اللہ حافظ.